बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में बहुत से ऐसे तारीखी और मुतबर्रक मुकामात हैं जहां हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त गुजारा था या आपका वहां से गुजर हुआ था, या उन जगहों का किसी न किसी तरह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका से वास्ता रहा है। ज़ायरीन हज उम्रा के लिए जरूरी है कि अगर फुर्सत के कुछ लम्हात मुयसर हों तो इन जगहों को जरूर देखें, क्योंकि इन मुकद्दस मकामात को देखकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा और आपके मामूलात सामने आते हैं। इन जगहों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक की बिना पर एक जज्बाती वाबस्तगी भी हर मुसलमान को होती है, लेकिन इसको बहरहाल दीन और शरीयत के साथ खलत मलत नहीं करना चाहिए, बल्कि अकीदत मुस्तवी के पेश नजर इन मुकामात की ज़ियारत करनी चाहिए। आज की वीडियो में मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के चंद अहम मुकामात के बारे में अपने नाजरीन को आगाह करेंगे और हर मुकाम के बारे में मुख्तसर मालूमात भी बताएंगे, क्योंकि बगैर मालूमात के इन मुकामात की ज़ियारत करने से फायदा ना होगा। दोस्तों, वाक़े का आगाज करने से पहले आपसे दरख्वास्त है, अगर आप हमारे चैनल ज़मा वॉइस की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें, ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, पहले आपको मक्का मुकरमा की चंद ज़ियारत के बारे में बताते हैं और इसके बाद आपको मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत के बारे में बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं मस्जिद जिन की। मक्का मुकरमा की तारीखी शोहरत की हामिल मस्जिद जिन भी शामिल है। ये मस्जिद हराम के शुमाल की जानिब 3 किलोमीटर की मुसाफत पर वाक़े तारीख़ इस्लाम की अजीम यादगार समझी जाती है। कुतुब तारीख में इसकी शोहरत के और भी कई वाक़यात मिलते हैं, तहम इसकी बड़ी वजह यहाँ पर नबी अकरम के हाथ पर जिन्नात की एक जमात का कबूल इस्लाम का वाक़या है। मुस्तनद तारीखी मसादर और कुतुब सीरत से मालूम होता है कि एक बार आप जलीलुल कदर सहाबी अब्दुल्ला बिन मसूद को हमराह लिए रात के वक्त इस जगह पहुंचे। आपने अब्दुल्ला बिन मसूद को एक खास मुकाम से आगे बढ़ने से मना फरमाया, ताकि कहीं जिन्नात उन्हें नुकसान न पहुंचा दें। फिर आपकी मुलाकात जिन्नात के एक ग्रुप से हुई, जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और आपसे इस्लामी तालीमात हासिल करने के बाद वहां से चले गए। कुरान पाक की सूरह जिन वहीं और इसी वाक़े के तनाजुर में नाजिल हुई। प्यारे दोस्तों, इसी तरह की एक मारूफ ज़ियारत है जाए विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाब मरवा से थोड़े से फासले पर बस स्टॉप के करीब ही लाइब्रेरी की वो इमारत मौजूद है जहां रसूलुल्लाह का घर हुआ करता था। यहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाइश थी। इससे कुछ फासले पर जनाब अबू तालिब का घर था, जिन्होंने वालिदा और दादा की वफात के बाद आपकी खिदमत की। इस जगह पहुंचकर अगर आप चश्मे तसव्वुर से देखें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत, जवानी, सैयदा खतीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से शादी, मुआशरे में मुस्बत सरगर्मियों के फरोग से लेकर दावत दीन के आगाज के मराहिल आपकी निगाहों के सामने गर्दिश करने लगेंगे। सफा पर पहला वाज, मक्का में जगह जगह दीन की दावत, सरदारों से खिताब, आम लोगों से खिताब, ये सब मनाजर आपकी आंखों के सामने घूम जाएंगे। याद रहे कि मक्का चटियल मैदानों पर मुश्तमिल है। शदीद गर्मी में यहाँ के पत्थर अंगारों की तरह तप जाते हैं और हम नंगे पांव जमीन पर कदम नहीं रख सकते। सैयदना बिलाल, अम्मार, यासिर और समिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा याद आएंगी, जिन्हें उनके बेरहम आका हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत कबूल करने के सबब इस तपती रेत पर लेटाकर उनके सीनों पर दहकते हुए पत्थर रख दिया करते थे, लेकिन दीन के इन जानिसारों के पाया इस्तकलाल में कभी लग्जिश न आई। दोस्तों, अगला मुकद्दस मुकाम है जबल नूर, जो मक्का मुकरमा में वाक़े है। याद रहे अर्ज़ हज्जाज मुकद्दस के कई पहाड़ नूर नबुव्वत के ऐनी शाहिद और इस सरजमीन पर ज़ुहूर इस्लाम के गवाह हैं। इन्हीं पहाड़ों में जबल नूर भी है, जिसे पुराने दौर में जबल हिरा कहा जाता था। इसी पहाड़ के ऊपर गारे हिरा वाक़े है, जहां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबुव्वत से कबल इबादत के लिए जाया करते थे। यही वो मुकाम मुकद्दस है जहां अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ता पहली वही लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। यही वजह है कि रसूलुल्लाह ने इस पहाड़ को जबल नूर का लक़ब दिया। यह पहाड़ी मस्जिद हराम से शुमाल मशरिक में 642 मीटर बुलंद है। इसकी चोटी ऊंट की कोहान की तरह बुलंद है। जबल नूर मक्का से ताइफ और फिर रियाज जाने वाली सेल हाईवे के किनारे पर वाक़े है। गुमान यह किया जाता है कि रसूलुल्लाह के दौर में भी यह रास्ता रहा होगा। आपके घर से पैदल यहाँ तक 8-10 किलोमीटर का फासला होगा। जबल नूर का स्लोप काफी ज्यादा है। शुरू में इस पर चढ़ते हुए रास्ता 45 जाविये पर उठता है और दरमियान में जाकर तकरीबन 60 के जाविये पर मुड़ जाता है।
پہاڑی کے درمیان تک روڈ بنا ہوا ہے جہاں گاڑی جا سکتی ہے اور آگے پیدل ٹریک ہے۔ راستے کے شروع میں سعودی حکومت کی جانب سے ایک بورڈ لگایا گیا ہے جس میں عربی، انگریزی، اردو، فرینچ اور ایک اور زبان میں یہ تحریر درج ہے۔ برادران اسلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑی پر چڑھنا، اس پر نماز پڑھنا، اس کے پتھروں کو چھونا اور اس کے درختوں پر گرہاں لگانا، اس کی مٹی، پتھر اور درختوں کی شاخوں کو بطور یاد مشروع نہیں کیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع میں ہم سب کے لیے بھلائی ہے، اس لیے آپ اس کی مخالفت نہ کریں۔ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، اللہ کے رسول تم سب کے لیے بہترین نمونہ ہیں۔ پیارے دوستو، حقیقت یہ ہے کہ ہمیں دین کو اسی طرح لینا چاہیے جیسا کہ حضور نبی کریم نے ہمیں دیا۔ آپ نے کبھی بھی جبل نور پر چڑھنے، اس پر نماز پڑھنے، اس کے پتھروں کو چھونے، اس کی مٹی اور پتھروں کو ساتھ لے جانے کا حکم نہیں دیا۔ صحابہ کرام ہم سے کہیں زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے تھے، انہوں نے بھی آپ کی زندگی میں یا آپ کے بعد ایسا نہیں کیا۔ اس لحاظ سے یہ اعمال یقینی طور پر دین اور شریعت کا حصہ نہیں ہیں۔ ہاں، دین اور شریعت سے ہٹ کر ان کی ایک تاریخی اہمیت ضرور ہے جو کسی بھی بڑی شخصیت کے ساتھ کسی چیز کی نسبت ہونے سے پیدا ہو جاتی ہے۔ ہمارا اس پہاڑ پر چڑھنے کا مقصد ان جگہوں کو دیکھنا ہونا چاہیے کہ جہاں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت گزارا تھا۔ ان جگہوں کو دیکھ کر حضور نبی کریم کی حیات طیبہ اور آپ کے معمولات سامنے آتے ہیں۔ ان جگہوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق کی بنا پر ایک جذباتی وابستگی بھی ہر مسلمان کو ہوتی ہے، لیکن اس کو بہرحال دین اور شریعت کے ساتھ خلط ملط نہیں کرنا چاہیے، ورنہ بجائے فائدے کے نقصان کا خوف ہے، کیونکہ دین میں اپنے سے کچھ شامل کرنا بدعت ہے اور بدعت حرام ہے۔ دوستو، اب چلتے ہیں جبل ثور اور غار ثور کی جانب۔ یاد رہے کہ جبل ثور مکہ مکرمہ کے جنوبی محلے قدی میں واقع ہے، جہاں اب ہجرت ٹاؤن واقع ہے۔ یہ مسجد حرام سے 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور سطح زمین سے اس کی بلندی 458 میٹر ہے۔ اس کا رقبہ 10 مربع کلومیٹر ہے اور اس کو یہ نام عبد منع کے ثور یعنی بیل کی نسبت کی وجہ سے دیا گیا ہے، کیونکہ یہ اس کا مسکن تھا، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس کی شکل بیل کی طرح ہے جو اس پر ہل چلاتا تھا۔ اسی پہاڑ کی چوٹی پر وہ غار ہے جس میں ہجرت مدینہ کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق نے کفار کی نظروں سے اوجھل ہونے کے لیے 3 دن تک قیام فرمایا تھا۔ اس غار کے 2 دروازے ہیں، ایک اس کے شروع میں اور ایک اس کے آخر میں۔ غار کا رقبہ 2 مربع میٹر بتایا جاتا ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اگر تم ان کی مدد نہ کرو گے تو اللہ ہی نے ان کی مدد کی، اس وقت جبکہ انہیں کافروں نے دیش سے نکال دیا تھا۔ 2 میں سے دوسرا، جبکہ وہ دونوں غار میں تھے، جب یہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے، غم نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پس جناب باری نے اپنی طرف سے تسکین اس پر نازل فرما کر ان لشکروں سے اس کی مدد کی جنہیں تم نے دیکھا ہی نہیں۔ اس نے کافروں کی بات پست کر دی، اور بلند و عزیز تو اللہ کا کلمہ ہی ہے، اللہ غالب ہے، حکمت والا ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا کہ غار میں نبی کریم کی میت میں تھا۔ میں نے مشرکین کے آثار دیکھے تو میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، اگر ان میں سے کسی نے آگے قدم اٹھایا تو وہ ہمیں دیکھ لے گا۔ تو آپ نے فرمایا، اے ابو بکر، ان 2 کے بارے میں کیا خیال ہے جن کے ساتھ تیسرا اللہ تعالیٰ ہے؟ پیارے دوستو، اگلا جو اہم اور معروف مقام ہے وہ ہے مقام تنعیم اور مسجد عائشہ۔ مکہ شہر سے مدینہ جانے والے راستے پر تنعیم کے مقام پر حرم مکہ کی حدود ختم ہو جاتی ہے۔ یہاں ایک مسجد ہے جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے موسوم ہے۔ آج کل عمرہ زائرین ایک سے زیادہ عمرہ کرنے کے لیے احرام باندھنے کی غرض سے اس مسجد میں جاتے ہیں۔ دور قدیم سے مکہ کے رہنے والے بھی عمرہ ادا کرنے کے لیے یہاں آ کر احرام باندھتے تھے۔ ویسے تو اہل مکہ کسی بھی جانب حرم کی حدود سے باہر جا کر احرام باندھ کر عمرہ کرنے کے لیے آ سکتے ہیں، لیکن ان کی ترجیح یہی مسجد عائشہ ہوتی ہے، کیونکہ یہ مسجد حرام سے قریب ترین ہے اور یہاں سے حرم تک ٹرانسپورٹ بآسانی دستیاب ہے۔ اس مسجد کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ سیدہ عائشہ حجت الوداع کے موقع پر اپنے مخصوص وجوہات کے باعث عمرہ ادا نہ کر سکیں۔ حج کے بعد انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حسرت کا اظہار کیا، تو آپ نے انہیں ان کے بھائی عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ اس مقام تک بھیجا، جہاں سے انہوں نے احرام باندھ کر واپس کعبہ آ کر عمرہ کیا۔ جب سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے کعبے کی اثر نو تعمیر کی تو سب لوگوں کو حکم دیا گیا کہ وہ مقام تنعیم سے احرام باندھ کر آ کر عمرہ ادا کریں۔ دوستو، اگلی باری آتی ہے مسجد جعرانہ کی۔
یاد رہے کہ مقام جعرانہ طائف جانے والے راستے پر موجود ہے۔ جعرانہ کے مقام پر حرم کی حدود ختم ہو جاتی ہے اور یہاں ہی مسجد جعرانہ واقع ہے۔ یہاں ایک تاریخی کنواں بھی ہے۔ آج کل لوگ مکہ مکرمہ سے عمرہ کا احرام باندھنے کی غرض سے بھی اس مقام پہ جاتے ہیں۔ اس مسجد کی تاریخی اہمیت یہ ہے کہ غزوہ حنین کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں مال غنیمت تقسیم کیا تھا، پھر اسی مقام سے آپ نے احرام باندھ کر عمرہ ادا فرمایا تھا۔ اسی موقع پر آپ نے قریش کے 9 مسلموں کی تالیف قلب کے لیے انہیں کچھ زیادہ مال عطا فرمایا تاکہ یہ لوگ ایمان پر مضبوطی سے قائم ہو جائیں۔ اس پر انصار کے بعض نوجوانوں نے خیال کیا کہ آپ انہیں اپنے ہم قوم ہونے کے ناطے زیادہ نواز رہے ہیں، اگر آپ آمرانہ انداز میں حکومت کر رہے ہوتے تو ان نوجوانوں کو سزا دیتے، لیکن آپ نے اس کی بجائے انصار کو جمع کیا اور تفصیل سے اس بات کی وضاحت فرمائی کہ قریش کے 9 مسلمانوں کو زیادہ مال کیوں دیا گیا ہے۔ اس موقع پر آپ نے انصار کو یہ خوشخبری بھی سنائی، لوگ تو مال و دولت لے جائیں گے جبکہ تم اللہ کے رسول کو اپنے ساتھ لے جاؤ گے۔ آپ نے یہ اعلان فرمایا کہ فتح مکہ کے بعد بھی آپ کا ٹھکانہ انصار کے ساتھ ہی ہوگا۔ یہ ایک نہایت ہی جذباتی منظر تھا۔ انصار کی روتے روتے ہچکی بن گئی۔ یہ خوشی کے آنسو تھے جو ظاہر کرتے تھے کہ انصار کو حضور سے کتنی محبت تھی۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں مقام صلح حدیبیہ کی، جو مکہ مکرمہ میں واقع ہے اور ہر مسلمان نے حدیبیہ کا نام تو ضرور سنا ہوا ہے۔ یاد رہے، حدیبیہ ایک بستی ہے جو مکہ سے تقریباً 24 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ اس بستی کی حدود کچھ حرم میں واقع ہے اور کچھ ہل میں پھیلی ہوئی ہے، اور اس کا نام حدیبیہ کنواں یا خدبہ نامی درخت سے ماخوذ ہے جو اس علاقے میں تھا۔ آج کل یہ علاقہ شمیسی کہلاتا ہے اور یہاں ایک مسجد بھی ہے جس کا نام مسجد شمیسی ہے۔ اسی جگہ پر صلح حدیبیہ والا واقعہ پیش آیا تھا۔ اگر آپ کو مکے کی زیارت کی توفیق ملے تو اس مقام کو دیکھنے کی کوشش ضرور کریں۔ آپ کو مختصراً بتاتے چلیں کہ 6 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صحابہ کے ساتھ عمرے کے لیے مکہ تشریف لائے۔ اہل مکہ نے آپ کو اسفان کے مقام پر روکنے کی کوشش کی۔ آپ راستہ بدل کر دشوار گزار راستوں سے حدیبیہ کے مقام پر پہنچے۔ یہاں آپ نے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو سفیر بنا کر مکے میں بھیجا۔ اہل مکہ نے انہیں روک لیا اور یہ افواہ پھیلا دی کہ عثمان شہید کر دیے گئے۔ اس بات پر رسول اللہ نے صحابہ سے بیعت لی کہ وہ میدان جنگ میں پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تاریخ میں یہ بیعت رضوان کے نام سے جانی جاتی ہے کیونکہ قرآن مجید نے ان بیعت کرنے والوں کو اللہ کی رضا کی خوشخبری سنائی۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ کے بغیر عمرہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد اہل مکہ نے سہیل بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ، جو بعد میں اسلام لائے، کو اپنا سفیر بنا کر بھیجا۔ انہوں نے صلح کی پیشکش کی اور کچھ شرائط پیش کی۔ ان شرائط میں صرف ایک شرط مسلمانوں کے حق میں تھی کہ قبائل کو یہ حق ہوگا کہ وہ قریش یا مسلمانوں جس سے چاہے مل لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اسے ایک فائدے کے لیے باقی تمام شرائط کو قبول کر لیا جو بظاہر مسلمانوں کے مفاد کے خلاف تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس صلح کو فتح مبین قرار دیا۔ اس موقع پر مسلمانوں کے لشکر کی تعداد صرف 1400 تھی۔ 2 سال کے عرصے میں اس صلح کی بدولت کی تعداد 10,000 تک جا پہنچی۔ جب قریش نے اس معاہدے کی خلاف ورزی کر کے اسے توڑ دیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مکہ کو فتح کر لیا۔ قرآن مجید نے اس صلح کو فتح مبین قرار دیا۔ ہم نے تمہیں کھلی فتح عطا کر دی تاکہ اللہ تمہاری اگلی پچھلی تمام کوتاہیوں کو معاف کرے اور تمہیں سیدھا راستہ دکھائے۔ جو لوگ آپ کی بیعت کر رہے تھے وہ دراصل اللہ کی بیعت کر رہے تھے، ان کے ہاتھ پر اللہ کا ہاتھ تھا۔ سورہ فتح۔ دوستو، اب چلتے ہیں مسجد نمرہ کی جانب۔ یاد رہے کہ مسجد نمرہ کا شمار عرفات کے میدان میں ایک اہم ترین مقام کے طور پر ہوتا ہے۔ یہاں ہر سال لاکھوں عازمین حج وقوف عرفہ کے روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہوئے ظہر اور عصر کی نمازیں ایک وقت میں قصر کر کے پڑھتے ہیں۔ یہ مسجد 2 صدی ہجری کے وسط میں خلافت عباسیہ کے پہلے دور میں اس مقام پر تعمیر کی گئی جہاں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر اونٹنی پر بیٹھ کر خطبہ ارشاد فرمایا تھا۔ یہ مسجد عرفات کے مغربی جانب واقع ہے۔ مسجد کا کچھ مغربی حصہ وادی ارنا میں آتا ہے۔ یہ مکہ مکرمہ کی ایک وادی ہے جہاں نبی کریم نے وقوف سے منع فرمایا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، میں نے اس جگہ وقوف کیا اور میدان عرفات پورا ہی وقوف کرنے کی جگہ ہے سوائے ارنا کے پیٹ کے، لہذا وادی ارنا کا پیٹ عرفات نہیں، تاہم اس کے قریب ہے۔ تاریخ کی کئی کتابوں میں مسجد نمرہ کا ذکر مختلف ناموں سے آیا ہے، مثلا مسجد نبی ابراہیم، مسجد عرفہ اور مسجد ارنا۔ اس میں مسجد عرفہ کا نام میدان عرفات سے باہر ایک گاؤں سے لیا گیا جہاں رسول اللہ نے قیام فرمایا تھا۔ اس کے بعد آپ وہاں سے چل کر وادی ارنا کے وسط میں پہنچے جہاں آپ نے ظہر اور عصر کی نمازیں ادا کی اور خطبہ ارشاد فرمایا۔
सऊदी रियासत के दौर में मस्जिद नबरा में सबसे बड़ी तोसी देखने में आई। इसके नतीजे में ये मस्जिद नबरा मस्जिद हराम के बाद रकबे के लिहाज से मक्का मुकरमा सूबा की दूसरी बड़ी मस्जिद बन गई। आपको बताते चलें कि मस्जिद नबरा की तारीख की सबसे बड़ी तोसी सऊदी मुमलिकत के दौर में हुई, जिस पर 23.7 करोड़ रियाल खर्च हुए। मशरिक से मगरिब तक इसकी लंबाई 340 मीटर और शुमाल से जनूब तक इसकी चौड़ाई 240 मीटर हो गई। इसका कुल रकबा 1,10,000 मुरब्बा मीटर से ज्यादा है। मस्जिद के पीछे सायादार जगह है, जिसके रकबे का अंदाजा 8,000 मुरब्बा मीटर लगाया गया है। मस्जिद नबरा में 3.5 लाख नमाजियों की गुंजाइश है। इसके 6 मीनार और 3 गुंबद हैं। हर मीनार की बुलंदी 60 मीटर। मस्जिद के 10 मरकजी गेट और 64 दरवाजे हैं। मस्जिद का एक कमरा बैरूनी टेलीकास्ट के लिए खसूसी आलात से लैस है, ताकि वकूफ अरफात के रोज खुतबा हज के अलावा जोहर और असर की नमाजें सैटेलाइट के जरिए बराह रास्त नशर की जा सकें। दोस्तों, ये थी मुख्तसर मालूमात मस्जिद नबरा के हवाले से। चलिए अब बात करते हैं मस्जिद मशअरुल हराम मुज़दलिफा की। याद रहे, मक्का मुअज़्ज़मा की तारीखी मसाजिद में मुज़दलिफा की मस्जिद मशअरुल हराम भी एक तारीखी मस्जिद है। इस्लाम की ताबनाक तारीख की शाहिद मसाजिद में मस्जिद मशअरुल हराम को हमेशा एक यादगार के तौर पर जाना जाता है। मक्का की दूसरी मसाजिद की तरह मस्जिद मुज़दलिफा भी नबी अकरम से खसूसी निस्बत रखती है। हुज्जतुल विदा के लिए आते हुए नबी अकरम मुज़दलिफा के मुकाम पर कुछ देर रुके। बाद अज़ा यहाँ पर एक मस्जिद तामीर की गई। ये मस्जिद क़ज़ाह नामी पहाड़ पर बनाई गई और यौम अरफा को ग़ुरूब आफ्ताब के बाद हुज्जाज इस मस्जिद का रुख करते हैं। मस्जिद मशअरुल हराम वो तारीखी मस्जिद है जिसका जिक्र कुरान पाक में मौजूद है। अल्लाह ताला का फरमान है, फ़इज़ा अफ़दतुम मिन अरफ़ात फ़ज़्कुरुल्लाह इंद मशअरुल हराम। यहाँ मशअरुल हराम से मस्जिद मशअरुल हराम मुराद ली जाती है। बाज़ उलमा इस मस्जिद को मशअरुल हराम और बाज़ पूरे मुज़दलिफा को मशअरुल हराम करार देते हैं। 3री सदी हिजरी में यहाँ मुरब्बे की शक्ल में एक मस्जिद मौजूद थी, मगर वो बहुत छोटी थी और छत के बगैर थी। बाद में मुसलमान सलातीन और फरमावराओं ने इस मस्जिद की तामीर तोसी का अमल जारी रखा। मौजूदा आले सऊद खानदान के दौरे हुकूमत में मस्जिद के शरकन गरबन 90 मीटर तोसी की गई। इस मस्जिद में एक ही वक्त में 12,000 अफराद नमाज अदा कर सकते हैं। मस्जिद मशअरुल हराम के 2 मीनार हैं, जिनकी ऊंचाई 32 मीटर। मस्जिद के शुमाल, जनूबी और मशरिकी सिमतों से दाखिली रास्ते बनाए गए हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं सफा और मरवा की पहाड़ों की। तो याद रहे कि मस्जिद हराम की मशरिकी सिमत वाक़े ये 2 पहाड़ियां सफा और मरवा के नाम से जानी जाती हैं और सई की अदायगी के हवाले से मशहूर अलामतें हैं। ये वही पहाड़ियां हैं जिन पर हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह अन्हा इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए पानी की तलाश में चक्कर लगाती रहीं। अल्लाह ताला को अपनी बंदी की यह अदा इतनी पसंद आई कि ताक़यामत हज उम्रा करने वालों के लिए इसकी सई लाजमी करार दे दी, जैसा कि फरमाने रब्बानी जारी हुआ। बेशक सफा और मरवा अल्लाह की निशानियों से हैं, तो जो इस घर का हज या उम्रा करे उस पर कुछ गुनाह नहीं कि इन दोनों के फेरे करे, और जो कोई भली बात अपनी तरफ से करे तो अल्लाह नेकी का सिला देने वाला खबरदार है। कुरान। अब ये दोनों पहाड़ियां सिर्फ अलामती रह गईं, इनका बहुत सा हिस्सा तामीरात की नजर हो चुका और ये दोनों अब मस्जिद हराम का हिस्सा हैं। सऊदी हुकूमत की जानिब से कई बार मसाई के मुकाम को बेहतर बनाने के मंसूबों पर अमल दरामद हुआ। इस सिलसिले में आखिरी काबिश शाह अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज मरहूम के दौर में हुई। इस दौरान मशरिकी जानिब की तोसी के बाद मसाई की मजमूई चौड़ाई 40 मीटर हो गई और ये 4 मंजिलों पर मुश्तमिल है। प्यारे दोस्तों, ये थे चंद खास और अहम मुकामात मक्का मुकरमा के, जिनकी निस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से है। इसलिए ज़ायरीन हज उम्रा के लिए जरूरी है कि इन मुकामात की ज़ियारत जरूर करें। हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो सबसे पहले इसको लाइक करें, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी करें। आखिर में आपसे एक बार फिर दरखास्त है कि आप हमारे चैनल ज़मा वॉइस को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी क्लिक करें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद वीडियोस का नोटिफिकेशन पर वक्त मिलता रहे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।